अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा लेक्चर है ये किसी टॉपिक पे नहीं है, किसी आम टॉपिक पे। आज का जो हमारा लेक्चर है इट इज़ ऑन द डिमांड ऑफ योर स्टूडेंट्स। पिछले एक महीने से मैं पढ़ा रहा हूँ आपको, लेकिन मैं क्या देख रहा हूँ, आप बहुत अच्छे बच्चे हो लेकिन आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, आपको अपनी काबिलियत पे शक है। इसलिए आज मैं कुछ पढ़ाऊंगा नहीं, बस आज हम आपकी कॉन्फिडेंस पे बात करेंगे। तो बिफोर कमिंग टू दैट, बहुत सारे स्टूडेंट जो सवाल करते हैं उन सवालों का मैं आज यहाँ जवाब दूंगा। जो पर्सनली मुझे सवाल पूछते हैं उन सवालों का भी जवाब आपको मिलेगा, लेकिन मैं एक छोटी सी कहानी आपके सामने पेश करता हूँ। कहानी यूँ है, एक किताब के अंदर ये लिखी हुई कहानी है। तो आथर जो है किताब के वो है शिव खेरा। किताब का नाम है यू कैन विन। आप मार्केट में भी ला सकते हो किताब। तो उस किताब के अंदर लिखते हैं आथर, एक जगह एक सड़क पे एक गुब्बारे वाला था। वो तो गुब्बारे बेचता होगा, और जब वो गुब्बारे बेचता था वहां पे साइड में एक छोटा सा बच्चा, आपकी ही तरह मासूम एक बच्चा, वो ऑब्जर्व करता था गुब्बारे वाले को। बच्चों को तो मजा आता है ना, जब गुब्बारे वाला गुब्बारे बेचता है, हवा में छोड़ देता है गुब्बारे। तो ये बच्चा देखता है, जो गुब्बारे वाला था उसके पास बहुत सारे गुब्बारे थे जिनके कलर डिफरेंट थे। कोई गुब्बारा ब्लैक था, कोई गुब्बारा रेड था, कोई गुब्बारा और कुछ था। हाँ? लेकिन गुब्बारे वाले के पास जितने भी गुब्बारे थे वो खाली सपोज रेड गुब्बारे को पिकअप करता था। उसने अचानक, वो डेलिबरेटली नहीं करता था, ऐसे ही रैंडमली उसने रेड गुब्बारा उठाया और उसके अंदर उसने कुछ भरा, कोई गैस, और गुब्बारे को छोड़ दिया। गुब्बारा आसमान की बुलंदियों को छूता गया। दूसरी बार उसने फिर से गुब्बारा उठाया, लेकिन ये फिर से रेड था। गुब्बारे वाला इसको डेलिब्रेट नहीं करता था, वो ऐसे ही उठा रहा था। उसके अंदर गैस भरी, छोड़ दिया। तीसरे के अंदर गैस भरी, छोड़ दिया। चौथे के अंदर गैस भरी, छोड़ दिया। लेकिन ये जो मासूम एक बच्चा बैठा था साइड में, उसने ऑब्जर्व किया। उसने देखा ये जो गुब्बारे वाला है ये खाली रेड बैलून्स को हवा में छोड़ता है। अपनी मासूमियत की वजह से इसको लगा शायद खाली रेड बैलून्स उड़ते हैं, बाकियों के अंदर ये क्षमता नहीं है। तो ये बच्चा पास आ गया गुब्बारे वाले के पास और उसको पकड़ा, ऐसे कहा, अंकल जी, अंकल जी। उसने जब देखा साइड में तो एक छोटा सा बच्चा, और उस छोटे से बच्चे का क्या सवाल था, अंकल जी, क्या खाली रेड बैलून्स, रेड गुब्बारे उड़ सकते हैं? क्या ये ब्लैक नहीं उड़ सकता? क्या ये पीला नहीं उड़ सकता? क्या ये सफेद कलर का बैलून नहीं उड़ सकता? हाँ? तो गुब्बारा वाला परेशान हो गया। इसने कहा, नहीं बेटे, ऐसा नहीं है। एक्चुअली ये कलर पे डिपेंड नहीं है कौन गुब्बारा रेड है, कौन गुब्बारा ब्लैक है। मैंने रैंडमली उठाए रेड, इनके अंदर मैंने गैस भर दी, उस गैस के कारण ये गुब्बारे उड़ने लगे। तो बच्चे ने कहा, क्या ये रंग पे डिपेंड नहीं है? उसने कहा, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। एक्चुअली गुब्बारा वो उड़ सकता है जिसके अंदर गुब्बारे वाले ने गैस भरी हो। तो इसका मतलब है it does not depend upon the color of the balloon, okay? It depends upon the gas। जिस गुब्बारे के अंदर गैस हो वो उड़ सकता है। मैं यही एग्जाम्पल आप पे फिट करता हूं। जो स्टूडेंट ये मुझे कहते हैं, सर मैं फलानी गांव से आया हूं, हाँ, हमारा गांव पढ़ा लिखा गांव नहीं है, क्या मैं कर सकता हूं नीट एग्जाम? कोई कहता है, सर मैं फलानी जगह से आया हूं, हमारे
हाँ ज्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, कोई कहता है सर मैं उस गांव से आया हूँ, मेरे माँ बाप पढ़े लिखे नहीं है, कोई कहता है सर मैं उस जगह से आया हूँ, हमारे पास कोई पैसा बाकी चीजें नहीं है। उन सब के लिए मैं ये एग्जाम्पल फिट करता हूँ, चाहे कोई गांव से आया हो, चाहे कोई शहर से आया हो, चाहे कोई एजुकेटेड फैमिली से आया हो, चाहे कोई अनएजुकेटेड फैमिली से आया हो, उड़ वही सकता है, एंट्रांस वही क्वालिफाई कर सकता है जिसके अंदर ये गैस भरी हो। It does not depend upon the color, it does not depend upon the residence, it does not depend upon your economic status। बस एक चीज जरूरी है, वो चीज क्या है? गैस। जो गुब्बारे वाले ने उन बैलून्स के अंदर भर दी गैस, वो गैस आप में भी होनी चाहिए। वो गैस क्या है? वो गैस क्या है? वो गैस है नॉलेज, वो गैस है सेल्फ कॉन्फिडेंस, वो गैस है आपके अंदर कितना ज्ञान है, वो गैस है आप कितनी मेहनत करोगे। जो जितना ज्यादा मेहनत करेगा वो उतना उड़ेगा, वो ज्यादा ऊपर जाएगा। आपको ये क्लियर होना चाहिए, कोई कैसा भी हो, किसी का रंग कैसा हो, नस्ल कैसी हो, कुछ भी हो, लेकिन जो ये गैस हासिल करेगा वही कामयाब होगा। Are you getting my point? कामयाब कौन होगा? जिसके अंदर ये गैस मौजूद हो। और जो ये गैस लैक करेगा, जो ये गैस हासिल नहीं करेगा, वो उड़ नहीं सकता। जो मेहनत ना करेगा वो उड़ नहीं सकता। इस मेहनत के लिए, मेहनत ही वो एक चीज है जो आपको आसमान की बुलंदियों तक ले जाएगी। मेहनत ही वो एक चीज है। मुझे एक शायर याद आता है, अपने पसंदीदा शायर मिर्जा असदुल्ला खान गालिब का। गालिब यूं फरमाते हैं, हुसूल इल्म बेमेहनत अगर होता जमाने में, हुसूल इल्म बेमेहनत अगर होता जमाने में, तो जाहिल सब किताबों को अकेले दोह के पी जाते। तो जाहिल सब किताबों को अकेले दोह के पी जाते। कमाले फन से होती है असल शोहरत जमाने में। कमाले फन से होती है असल शोहरत जमाने में। बिना फन के कोई गालिब, कोई रुस्तुम नहीं होता। सेम इज द केस विद यू। आपके जितने भी आप यहाँ पे बैठे हो, उड़ वही सकता है, पक सबके पास है। यू हैव द बुक्स, हर कोई चीज है, लेकिन अब ये अचीव करना है। जिसके अंदर ये अचीव हो गया वही तो उड़ सकता है। ठीक है ना? को यू हैव opted now for the NEET exam, you are all the aspirants of NEET exam, इसलिए थोड़ा सा दिमाग को कूल रखिए। मैं कुछ टिप्स आपको बताऊंगा, आप कैसे ये अचीव करोगे, कैसे। ठीक है ना? तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ, हाउ यू विल अचीव योर गोल। गोल अचीव करने के लिए आपको मेरे कुछ टिप्स याद रखने होंगे। यहाँ फॉर अचीविंग योर गोल, अपना गोल हासिल करने के लिए आपको क्या करना है। नंबर फर्स्ट, इसके जो वेज है, वेज ऑफ अचीविंग, ओके, वेज ऑफ अचीविंग गोल। गोल क्या है आपका? शाबाश, किसी का नीट है, किसी का और कुछ है, तो हम लिखेंगे फिलहाल नीट एग्जाम। ओके, नंबर फर्स्ट चीज जो आपके कैरियर में मैटर करेगी, जो आपको उड़ा देगी, आसमान की बुलंदियां जिससे आप छोड़ोगे, वो सबसे बड़ी चीज है गाइडेंस। नंबर फर्स्ट चीज वो है गाइडेंस। गाइडेंस, अगर आपको कोई अच्छा सा गाइड मिल जाए जो आपको गाइड करे, गाइड कैन बी इन द फॉर्म ऑफ योर पेरेंट्स। पेरेंट तो आपके सबसे बड़े गाइड है कि नहीं? पेरेंट जो भी आपको बोलते हैं वो करिएगा। अगर आपके दिमाग में वो आए या ना आए, पेरेंट्स कभी आपको कोई गलत चीज नहीं बताएंगे। हो सकता है आपकी एज की वजह से वो आपको कुछ बोले, आपको अपनी एज की वजह से लगेगा कि शायद मेरे पेरेंट्स गलत है, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता। और उन्होंने ये दुनिया देखी होती है, उनको पता होता है हमारे बच्चे के लिए क्या ठीक है क्या गलत है। इसलिए पहला जो आपका गाइड है, दीज आर योर पेरेंट्स। जो भी ये कहेंगे ये पेरेंट्स, बस उस चीज को पकड़ते रहो। ठीक है ना? नंबर दूसरा जो गाइड है वो है आपका बेस्ट टीचर। टीचर,
टीचर आपका गाइड हो सकता है, ठीक है ना। टीचर ही शुड बी नॉलेजेबल, और वो टीचर जो आपको दिल से पढ़ाए, वो टीचर जिसके दिल में भरी होगी मुशक्कत। टीचर तो सारे माशाअल्लाह माँ बाप के समान होते हैं, लेकिन आपको वो टीचर सिलेक्ट करना है जिससे आप मोटिवेट हो। कभी कभार ऐसा होता है किसी टीचर के पास बहुत सारी डिग्रियां होती है, बहुत रुतबा होता है किसी टीचर के पास, लेकिन वो डिलीवर नहीं कर सकता। बच्चे समझते नहीं है, होता तो वो नॉलेजेबल है, बच्चे समझते नहीं है, घर वाले प्रेस करते नहीं, वहीं पे पढ़ो। आप उस टीचर के पास जाओ जो आपको मोटिवेट करे, जो आपको समझाए, जिसकी आपको समझ आए, उस टीचर का इंतखाब कीजिए, ठीक है ना। को पहला पॉइंट जो है दैट इज द गाइडेंस। और नंबर सेकंड चीज जो है वो है गुड एनवायरनमेंट। गुड एनवायरनमेंट, अच्छा माहौल। अच्छा माहौल किसको कहते हैं? एनवायरनमेंट साफ रखना, ये पोल्यूशन कम करना, वो भी एक माहौल है। लेकिन हम जिस माहौल की बात करते हैं वो है आपका इर्द गिर्द का माहौल, जहां पे आप रहते हो, वहां पे लोग क्या सोचते हैं, ठीक है ना। जिस घर में आप रहते हो उस घर के अफराद क्या सोचते हैं, जिस मोहल्ले में आप रहते हो वहां की प्रायोरिटी क्या है। अगर वहां की प्रायोरिटी एजुकेशन है, देन यू आर लिविंग इन ए गुड एनवायरनमेंट। अगर वहां की प्रायोरिटी कुछ पैसे हो, कोई बिजनेस हो, तो वहां तो बिजनेसमैन पैदा हो सकते हैं, वहां तो कोई और बंदा पैदा हो सकते हैं, लेकिन वहां उस एनवायरनमेंट में कोई एजुकेटेड पर्सन पैदा नहीं हो सकता। तो देयर मे बी एक्सेप्शंस, लेकिन गुड एनवायरनमेंट आपके लिए यही है जहां पे बस डिस्कस इस चीज की हो कि हमें ये कैसा अचीव करना है, ठीक है ना। और नंबर थर्ड जो है दैट विल मैटर इज फ्रेंड सर्कल। फ्रेंड सर्कल, आपका फ्रेंड सर्कल कैसा है? फ्रेंड सर्कल, आप किसको दोस्त बनाते हो? आप किसको दोस्त बनाते हो? एक कहावत है अंग्रेजी में, कहते हैं हम, a friend in need is a friend indeed। दोस्त वो है जो मुसीबत में काम आए। मैं कहता हूँ दोस्त वो है जो आपको मदद करे, कहाँ पे? इन शेपिंग योर फ्यूचर, इन शेपिंग योर कैरियर, वो आपका सबसे बड़ा दोस्त है, ठीक है ना। किसी दोस्त को आपने कहा मोबाइल दे दो, उसने नहीं दिया, आपने कहा ये मेरा दोस्त नहीं है, नहीं। आपका दोस्त वो है who will play a role in your career। आप कभी किताबों की तरफ ध्यान नहीं देते होंगे, दोस्त कहेगा ना तो पढ़, ये आपका बेस्ट दोस्त है। और इस दोस्ती में वही फ्रेंड आपका बेस्ट फ्रेंड है जो आपको हमेशा गाइड करता रहे। और इस फ्रेंडशिप में, फ्रेंडशिप किसके साथ होगी? अब मसला है, किसी के पास कोई अच्छा लड़का है, फ्रेंड उसने बना ली है, कोई फ्रेंड इसका है कोई और काम करता है, कोई ड्राइवर है, कोई मिस्त्री है, कोई और है, ये कहता है मेरे अच्छे दोस्त है, बिल्कुल माशाल्लाह वो आपके अच्छे दोस्त है, लेकिन उनके कारण आपका एजुकेशन सिस्टम, आपका जो ये पढ़ना, कॉम्पिटिटिव एग्जाम पास करना, इस पे गलत असर होगा। दोस्त उसको बनाओ जिसका एम आपकी तरह हो, ठीक है ना। आप क्लास में 5-6 बच्चे बैठे हो, आप एक सर्कल एक बनाओ, एम रखना एक, हमें एग्जाम क्वालिफाई करना है, वी हैव टू बिकम डॉक्टर्स। तो फिर डिस्कशन कीजिए। आप यहाँ से क्लास में बाहर जाओगे ना, वहां पे बैठोगे ग्राउंड में भी आप यही डिस्कशन करोगे क्या करना है, शाम के वक्त फोन करोगे तो यही डिस्कशन होगी आपके अंदर, ठीक है ना। यही तो डिस्कशन का पॉइंट रहेगा। अगर आपको कोई और दोस्त होगा, वो क्या, आप क्या डिस्कस करोगे? आपका जो मन है वो हट जाएगा। दोस्त उसको बनाओ जो आपको मोटिवेट करे, जो आपको मदद करे, और जिसका यूजुअली एम भी यही हो, ठीक है ना। और इसके बाद है तीसरा, दैट इज सेल्फ कॉन्फिडेंस। दैट इज सेल्फ कॉन्फिडेंस। सेल्फ कॉन्फिडेंस हम में लैक है। सेल्फ कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास कुछ करने का। हाँ, आप सब कहते हैं पेसिमिस्टिक मत बनो, पेसिमिस्टिक मत बनो, हमेशा पॉजिटिव सोचो। हमेशा ये सोचो कि जब उसने किया, जब इसने किया, जब फलानी ने किया, मैं क्यों नहीं कर सकता। आप नेगेटिव ले रहे हो, अरे फलानी तो ऐसा था फिर वो फेल हो गया, फलानी तो ऐसा था फिर उसको क्वालिफाई नहीं हुआ,
ٹھیک ہے نا. آپ اپنے اندر ایک آتم وشواس پیدا کرو, نہیں مجھے یہ کرنا ہے, باقی پھر رب کے حوالے. ہوگا تو ٹھیک, نہ ہوگا ٹینشن نہیں لینے کا, بیکاز سیٹسفیکشن لائز ان دا ایفرٹ. سیٹسفیکشن لائز ان دا ایفرٹ. فل ایفرٹ از فل وکٹری. اگر آپ کوشش کرو گے یو ول بی سیٹسفائڈ. ہاں میں نے کوشش کی تھی, اب ہوا یا نہ ہوا وہ الگ بات ہے. اگر آپ کوشش ہی نہیں کرو گے تو کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی کہتا ہے اگر میں نے بچپن میں کوشش کی ہوتی تو میں آج ڈاکٹر ہوتا, میں آج IAS آفیسر ہوتا, میں کچھ اور ہوتا, جس کا جو ایم ہو, لیکن میں نے محنت نہیں کی, اس کو یہ پچھتاوا رہتا ہے. لیکن آپ میں سے اگر کوئی محنت کرے گا, فل ایفرٹس لگائے گا, اس کے بعد کالج سلیکشن ہو یا نہ ہو, لیکن سکون سے وہ جیے گا کہ ہاں میں نے تو کوشش کی تھی. اس لیے ایفرٹ جو لگانے ہیں آپ کو, ایفرٹس اچھے سے لگانے ہیں, فل ایفرٹ لگانا ہے. ہاں آدھا ہی ایفرٹ نہیں چلے گا. اس کے بعد ہے آپ کی وہ ہے ہارڈ ورک. ہارڈ ورک کا معنی ہم لیتے ہیں آپ کتنا پڑھو گے, کیسے پڑھو گے. اس کے لیے آپ کیا کام کرو گے, یو ول فریم اے ٹائم ٹیبل. آپ ایک ٹائم ٹیبل فریم کرو گے. اس ٹائم ٹیبل کے اندر میکسیمم اسٹوڈنٹ جو ہوتے ہیں وہ لگاتے ہیں ہم پڑھیں گے 20 آورس. کوئی لکھتا ہے میں 24 گھنٹے پڑھوں گا, کوئی لکھتا ہے میں 18 گھنٹے پڑھوں گا, کوئی لکھتا ہے میں 10 گھنٹے پڑھوں گا. ٹھیک ہے نا. آپ جتنا ٹائم بڑھاؤ گے نا, اٹ ول ناٹ میٹر. میٹر کرے گا آپ سمارٹلی کتنا پڑھتے ہو. اگر آپ نے 2 گھنٹے پڑھا, 2 گھنٹے میں آپ نے اچھے سے پڑھا, یو گاٹ یور کنسپٹس کلیئر, پھر آپ کو 20 گھنٹے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. کیونکہ جو آپ کی باڈی ہے نا, اس کو انرجی بھی چاہیے. آپ کی باڈی کو انرجی بھی چاہیے. اگر آپ 20 گھنٹے پڑھو گے, سلیپ از ایسنشل فار یو, پھر تو دماغ کام نہیں کرے گا. آپ کے لیے سلیپ بھی ضروری ہے, آپ کے لیے صحت بھی ضروری ہے. ایز وی نو ساؤنڈ مائنڈ کین ریسائڈ اونلی ان اے ساؤنڈ باڈی. اگر آپ جسمانی کمزور ہو جاؤ گے تو پھر کوئی چیز پاسبل نہیں ہے. یہ چیز بھی آپ کرو گے, ہارڈ ورک کرو گے, لیکن کیا سمارٹلی. اور ایک چیز رکھو گے آپ دھیان, دیٹ از آن یور ڈائٹ. جو آپ کھاتے ہو نا, اس پہ تھوڑا سا دھیان دیجیے. کم کھاؤ گے یا زیادہ کھاؤ گے, لیکن اٹ شوڈ بی بیلنسڈ. آپ کے جسم کے اندر جو امپارٹینٹ نیوٹرینٹس ہے وہ آنے چاہیے. اور خاص کر ایگزام کے دنوں میں یو مسٹ ٹیک المانڈس, بادام جن کو ہم بولتے ہیں وہ لے لو. یو مسٹ ٹیک پلنٹی آف واٹر, پانی پیا کرو, جوس پیا کرو. یہ چیز کرنی ہے, کیونکہ اس کے تھرو آپ کا جو شریر ہے, آپ کا جو دماغ ہے وہ فریش ہو جائے گا. خاص کر ایگزام کے دنوں میں ایسا کرنا چاہیے. ایگزام کے دنوں میں زیادہ پھل فروٹ کھانے چاہیے اور جوس کا استعمال کرنا چاہیے. جو اسٹوڈنٹس لیٹ پڑھتے ہیں نا, لیٹ آورز میں, کچھ اسٹوڈنٹ کچھ غلط چیزیں بھی استعمال کرتے ہیں, کہتے ہیں ان سے ہماری نیند ہٹ جاتی ہے. وہ چیز نہ کرے. میرا اشارہ ہے ڈرگس کی طرف, وہ چیز نہ کرے. اگر آپ شام کے سمے تھوڑا سا کھانا کھائیں گے 7 بجے, پھر ٹہل کے آئیں گے, ایوننگ واک کر کے آئیں گے, پھر آپ کو نیند کا غلبہ نہیں ہوگا. اس کے بعد آپ چائے بھی پیو, اس کے بعد آپ جوس بھی پیو, تو اٹ ول ایڈ ٹو یور نالج. آپ کا دماغ جو ہے یہ ہمیشہ فریش رہے گا. یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو آپ کی سکسیس کے ارد گرد گھومتی ہے. اگر آپ یہ چیزیں حاصل کرو گے تو یو ول ڈیفینیٹلی اچیو یور سکسیس. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد بھی بہت ساری چیزیں ہیں, لیکن میکسیمم اسٹوڈنٹس کی یہ پرابلم ہے, کسی کے اندر بہت ساری شمتا ہوتی ہے لیکن کر نہیں پاتا ہے. بہت ساری پوٹینشل ہوتی ہے, کر نہیں پاتا ہے. اس لیے انگلش میں ایک کہاوت ہے نا, موسٹ آف دا پیپل گو ٹو دیئر گریوز, موسٹ آف دا پیپل گو ٹو دیئر گریوز ود میوزک سٹل ان دیم. ان کے اندر بھی میوزک ہوتا ہے. میوزک مطلب کو شمتا تو بھی ہوتی ہے, لیکن وہ کر نہیں پاتی ہے دنیا میں. میں نہیں چاہتا ہوں آپ ایسے بن جاؤ. آپ آج سے ہی کوشش کرو کہ نہیں ہمیں یہ اچیو کرنا ہے. اور ایک بات جو سکسیس کے لیے
ضروری ہے. That is to know yourself. These were the points how to achieve goal. اور ایک چیز جو ڈپینڈ کرتی ہے to know yourself. خود کو جاننے کی کوشش کرو. خود کو جاننے کی کوشش کرو. To know yourself. خود کو جاننے کی کوشش کرو. آپ کیا ہو؟ اگر آپ خود کو پہچانو گے نا تو پھر کوئی چیز آپ کی مٹھی سے باہر نہیں ہے. ساری چیزیں آپ کے پاس آئیں گی اگر آپ پہچانو گے. لیکن اگر آپ نے خود کو نہیں پہچانا تو آپ کا یہ سارا ٹیلنٹ جو ہے یہ ضائع ہو جائے گا. میں آپ کو ایگزامپل ایک دوں گا. ایک برڈ ہے, یہ بھی ایک کتاب میں درج ہے. ایک برڈ ہے, اس کا نام ہم کہتے ہیں عقاب, شاہین. شاہین از اے برڈ. اور یہ جو شاہین برڈ ہے نا یہ آسمان کی بلندیوں کو چھوتا ہے, پہاڑوں پہ بسیرا کرتا ہے یہ شاہین برڈ. ایک کتاب کے اندر لکھا ہے ایک آتھر نے, اٹ از جسٹ ٹو موٹیویٹ یو. اس نے لکھا ہے سپوز اس شاہین کا انڈا ایک دن اچانک کسی گندی نالی میں پڑ جاتا ہے, کسی کیچڑ والی زمین میں پڑ جاتا ہے. اور اس کیچڑ والی گندی زمین میں بہت سارے اور جانور تھے, ان کے انڈے بھی وہاں تھے. تو کیا ہوا, شاہین برڈ کا انڈا اچانک کہاں پہ گر گیا؟ گندی نالی میں. اس گندی نالی میں باقی برڈز کے بھی انڈے تھے, لیکن جو وہ برڈ تھے ان میں وہ क्षमता نہیں تھی جو کس میں ہوتی ہے, شاہین میں. شاہین از اے فلائٹنگ برڈ دیٹ فلائٹس, لیکن ان کے اندر وہ چیز نہیں ہے, دے کین ناٹ فلائٹ. اور ان کے بچے جو وہاں پہ باقی برڈز کے انڈے تھے وہ بچے ہیچ جب ہوتے ہیں ان کی لائف وہی ہوتی ہے, وہی کیچڑ. لیکن اچانک کیا ہوا ہے, ایک دن شاباش شاہین کا انڈا وہاں پہ گرا ہے. جب ہیچنگ ہوئی, نارملی نیچرلی جب ہیچنگ ہوئی تو سب انڈوں کے بیچ میں سے چوزے نکل گئے, پرندے چھوٹے چھوٹے نکل گئے. شاہین کا جو انڈا ہے وہاں پہ بھی نکل گئے, اس انڈے سے بھی وہ چوزا نکل گیا. اب وہ چوزا شاہین کا بچہ ہے, اور جو اس کے ارد گرد ادرز بیٹھے ہیں وہ تو شاہین کے نہیں ہیں, ٹھیک ہے. لیکن وہ اس سے کہتے ہیں ارے بھائی تو ہمارے جیسا ہے. یہ کہتا ہاں میں ان کے جیسا ہوں. ایک دن کیا ہوتا ہے, ایک دن ایسا ہوتا ہے شاہین برڈ جو اس کی ماں ہے, شاہین برڈ آسمان میں ہوتی ہے فلائٹنگ. یہ بچہ ایسے دیکھتا ہے شاہین کی طرف, یہ اپنے ان بھائیوں کو اب کہتا ہے یہ کون ہے. یہ کہتے ہیں سر یہ تو شاہین ہے, یہ تو فلائٹ کرتی ہے, یہ ہم جیسی نہیں ہے, ہم وہاں تک نہیں پہنچ سکتے. یہ اس بات کو ایسے لیتا ہے, اس کو لگتا ہے کہ ہاں ہم وہ نہیں بن سکتے, ٹھیک ہے, ہم وہ نہیں بن سکتے. تو کیا ہوتا ہے, یہ سوچنا بند کر دیتا ہے اور بوڑھا ہو جاتا ہے یہ برڈ, اور انہی کیچڑ والے جانوروں کے ساتھ یہ مرتا ہے. اگر اس نے سوچا ہوتا ایک بار, اگر اس نے خود کی طرف دیکھا ہوتا کہ میں کون ہوں, اگر اس نے ٹرائی کی ہوتی, اس کو تو باقی سارے بچوں نے کہا تھا نا کہ تو فلائٹ نہیں کر سکتا, حالانکہ تھا کس کا برڈ, شاہین کا برڈ. اس کو باقیوں نے کہا اگر تو نہیں کر سکتا, تو وہ ہے, تو یہ ہے. اس نے مانی ان کی بات. اگر یہ خود پہ بھروسہ کرتا, یہ ایک ٹرائی تو کرتا, فلائٹنگ کی ایک ٹرائی تو کرتا. اس کے پاس ونگز بھی تھی نا, لیکن اس نے ٹرائی نہیں کی. اگر اس نے ٹرائی کی ہوتی یہ ان سب کو کیا کرتا, یہ ان کو رانگ پروو کرتا, کیونکہ برڈ بھی بچہ بھی کس کا تھا, شاہین کا. لیکن اس نے نہیں مانا. اب آپ میں سے کچھ لوگ جو مانیں گے اپنے ارد گرد کے لوگوں کی بات, آپ نہیں کر سکتے. آپ کا آتم وشواس ڈاؤن ہوگا. آپ کے فرینڈ آپ کو کبھی کہتے ہیں ارے یو کین ناٹ ڈو دس, فلانی نے ٹاپ کیا, یو کین ناٹ ڈو دس. ان کی مت سنو, اپنے آپ پہ بھروسہ رکھو, اپنی محنت قابلیت پہ بھروسہ رکھو, پھر دیکھو کامیابی آپ کے قدم چومے گی, ہے کہ نہیں, کامیابی آپ کے قدم چومے گی انشاءاللہ. نیکسٹ لیکچر I will continue this for you. Okay.